बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविज़न के ज़ेर एहतमाम ये खसूसी प्रोग्राम लेकर सलीम साफ़ी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत तशरीफ़ रखती है जिनके तारुफ़ पे मैं अगर पूरी रात भी गुजार दूँ तो उनका तारुफ़ और उनके कारनामे ख़त्म नहीं हो सकते। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब इन दिनों पाकिस्तान के दौरे पे तशरीफ़ लाए हैं। 18 अक्टूबर को भारतीय रियासत महाराष्ट्र के शहर बम्बई में पैदा हुए। MBBS डॉक्टर हैं, तक़ाबुल अदयान के माहिर समझे जाते हैं। 40 ममालिक में 3000 से ज़ायद अवामी खिताबात से वो खिताब कर चुके हैं। अप्रैल 2012 में बिहार में 1 लाख से ज़्यादा लोगों से खिताब करके उन्होंने सबसे बड़े मजमे से खिताब का एज़ाज़ हासिल किया। 2017 में इंडोनेशिया और मलेशिया में भी एक इसी तरह का एज़ाज़ उन्होंने हासिल किया। इंडियन एक्सप्रेस ने 172 हिंदुस्तानी शख्सियात की जो तरतीब मुरतब की तो उसमें वो 82 नंबर पे आए 2010 में। जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी की मुरतब करदा किताब में दुनिया के 562 तरीन शख्सियात में से उनका शुमार होता है। फेसबुक पर उनके फॉलोअर 23.9 मिलियन है। यूट्यूब चैनल पर उनके फॉलोअर 3.8 मिलियन है। इंस्टाग्राम पर उनके फॉलोअर 2.1 मिलियन है और 175 बैन अवी ममालिक में TV खिताबात उनके अपने TV जो है वो उनके खिताबात नशर करते हैं। पीस TV उनका अपना एक इदारा है जिसके वो रूह रवां हैं। जनवरी 2006 में उसका आगाज़ हुआ और सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला इस्लामी चैनल तस्वर किया जाता है। सऊदी अरब के बादशाह खादिम हरमैन शरीफैन ने उन्हें दीनी खिदमात के एतराफ़ में 2015 में किंग फैसल बैन अवी एवार्ड से नवाजा। दुबई के शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम ने 2013 में उन्हें इस्लामिक पर्सनैलिटी ऑफ द ईयर करार दिया और मलेशिया के बादशाह ने मुल्क के सबसे बड़े एज़ाज़ से नवाजा। शेख अहमद दीदात जो कि तक़ाबुल अदयान के एक बहुत बड़े नाम थे, उन्होंने 1994 में डॉक्टर साहब को दीदात प्लस करार दे दिया। इसी तरह और बहुत सारी चीज़ें उनकी ज़ात से मंसूब है, लेकिन मेरे ख़्याल में हम सब को इश्तियाक़ है उनकी गुफ्तगू सुनने का। तो डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया और सबसे पहले आपको पाकिस्तान में खुशामदीद कहते हैं। सब पाकिस्तानी आपकी आमद पे बहुत खुश है और पहला ये जितने भी बैठे हुए हैं हमारे टॉप के एंकर्स हैं मुख्तलिफ़ चैनल से उनका ताल्लुक़ है, वो सब आपसे सवाल करेंगे। और पहला सवाल मेरा होगा कि आपको क्यों हिंदुस्तान छोड़ना पड़ा और आपने क्यों मलेशिया का इंतखाब किया? अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन अम्मा बाद वकुल जाहलक वज़ाक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं आप सबका खैर मक़दम करता हूँ और इंटरव्यू शुरू होने के पहले प्रोग्राम शुरू पहले कहना चाहता हूँ कि मेरे तालीम अंग्रेज़ी में हुई है जी। तो उर्दू पे मुझे महारत नहीं है, तो अगर मैं उर्दू बोलने में कुछ गलती करूँगा तो उसके लिए माफ़रत चाहता हूँ। नो प्रॉब्लम। और खुसूसन पाकिस्तान में हूँ तो और मुझे केयरफुल रहना चाहिए। जब आपने सवाल पूछा है कि क्यों मुझे हिंदुस्तान छोड़ना पड़ा, मैं कहता हूँ हिजरत। क्यों मैंने हिंदुस्तान से हिजरत की? हिजरत इज़ अ मोर बेटर इस्लामिक टर्मिनोलॉजी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से, अल्लाह के मदद से जब मैं दावती काम शुरू किया दीदात साहब से मुतासर होने के बाद 1991 में, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने काफ़ी कबूलियत दी और अल्लाह की मदद से अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी गैर मुसलमान इस्लाम कबूल कर रहे थे। अल्लाह उनको हिदायत दे रहा था। तो क्योंकि क्राउड बढ़ रहा था, जब भी हम प्रोग्राम करते थे तकरीबन 25% गैर मुस्लिम होते थे, अक्सर हिंदू। तो अगर 1 लाख का मजमा होता था तो तकरीबन 25,000 होते गैर मुस्लिम, अक्सर हिंदू। जब 10 लाख का मजमा होता था तो 2.5 लाख होते थे गैर मुस्लिम अल्हम्दुलिल्लाह। और अक्सर जो गैर मुस्लिम मेरे प्रोग्राम देखते थे अक्सर में से मुतासर थे, मोर देन 95%। कुछ मुशद्दिद होते थे जो शिद्दत पसंद थे, शायद मुझसे खुश नहीं थे। तो क्योंकि गैर मुस्लिम मुझे चाहने लगे, और आप देखिए मेरे प्रोग्राम में कई हिंदू कहते थे कि मैं 40 साल का हूँ, जो मुझे हिंदुज़म के बारे में पता नहीं था, ज़ाकिर भाई के लेक्चर सुनने 2 घंटे में
ہمیں اور نالج ملی بنسبت جو 50 سے 40 سال میں ہم نے زندگی میں نالج حاصل کی ہندوازم کے بارے میں. تو اگر ہندو مجھے نہیں چاہتے تھے تو شاید گورنمنٹ کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی تھی. ہندو چاہنے لگے, اسلام کو قبول کرنے لگے تو یہ گورنمنٹ کے ایجنڈا کے خلاف تھا, یہ جو نئی گورنمنٹ کی بات کر رہا ہوں میں. تو اسی لیے جب وہ ایک موقع تلاش کر رہے تھے تو 1 جولائی 2016 میں ڈھاکہ میں ایک بم دھماکہ ہوتا ہے جو ٹیررسٹ تقریباً 3-4 ٹیررسٹ 21 یا 22 فارنرز کی ہتیا کرتے ہیں. اور ایک ٹیررسٹ اس میں ان کے جو نیوز پیپر ہے 3 جولائی میں آتا ہے کہ ایک ٹیررسٹ ذاکر نائک کا فیس بک پہ فالوور تھا. تو نیکسٹ ڈے پہ پوری انڈین میڈیا کہتی ہے کہ ذاکر نائک نے اس ٹیررسٹ کو انسپائر کیا. 4 دن بعد یہ شائع ہوتا ہے وہی بنگلہ دیشی نیوز پیپر میں کہ ہم نے کبھی بھی نہیں کہا کہ ذاکر نے انسپائر کیا, ہم نے صرف کہا کہ ایک ٹیررسٹ ان کا فالوور تھا فیس بک پہ. لیکن انڈین میڈیا جو آپ باندھتے گودی میڈیا کہتے ہیں وہ شروع میں الحمدللہ کافی میرے خلاف بات کرنے لگے. لیکن الحمدللہ یہ اچھی بات تھی کہ ہندوستان میں جتنے مسلمان میں فرقے اس کے باوجود ماشاءاللہ اکثر لوگ نے مجھے سپورٹ کیا. اور اتنا سپورٹ ہونے کے بعد پورے ہندوستان میں پروٹیسٹ تھا کہ 1 مہینے کے اندر انڈین پارلیمنٹ میں آپ ابھی بھی جائیں گے 2 اگست 2016 میں انڈین پارلیمنٹ میں کہا گیا تھا کہ دیر از نو ایویڈنس فاؤنڈ اباؤٹ ڈاکٹر ذاکر نائک اور ہز آرگنائزیشن اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن اینڈ دے آر ناٹ انوالوڈ ان اینی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی. تو یہ بولنے کے بعد سب پروٹیسٹ کم ہو گئے, لیکن ان کا ایجنڈا کچھ اور تھا. چند مہینے بعد نومبر میں جب ہندوستان کے مسلمانوں کو مسلم پرسنل یونیورسل مسلم پرسنل یونیفارم سول کوڈ کے چکر میں ان کو الجھایا گیا اور اس کے درمیان ہمارا آرگنائزیشن کو بین کی. تو کیونکہ یہ آنسلاٹ جو میرے خلاف ہوا اسی لیے اس وقت میں عمرہ کر رہا تھا, رمضان کا مہینہ تھا اور مکہ میں تھا. تو ہمارے جو لائرس تھے کہا کہ آپ باہر ہی رہیں گے تو اچھا ہے. تو اس کے بعد میں واپس گیا. ایسا نہیں کہ میں چھوڑ دیا, میں باہر تھا اور اس وقت یہ ہوا. اور اس کے بعد جب الزام لگنے لگے تو پھر اس کے بعد میں واپس گیا نہیں. اور الحمدللہ اللہ کا فضل تھا کہ کبھی خواب و خیال میں نہیں سوچا تھا کہ یہ الزام مجھ پہ لگے گا آن ٹیررزم. اور ان نے پھر درخواست کی انٹرپول سے 2017 میں کہ میرے خلاف ریڈ کارنر نوٹس ضائع کیا جائے, RCN ریڈ کارنر نوٹس. تو انٹرپول نے کہا یہ بالکل بے بنیاد ہے, یہ پولیٹیکل ہے, اٹ از رانگ. پھر 1.5 سال بعد 2019 میں پھر سے درخواست کی اور تو انہوں نے نکال دیا یہ کیا ذاکر نائک ٹیررسٹ ہیٹ اسپیچ کے بارے میں, اور ہیٹ اسپیچ کی کوئی کنٹینٹ پیراگراف کوٹ کر کے انہوں نے پیش کیا انٹرپول کو. تو انٹرپول نے بولا کہ یہ ہیٹ اسپیچ میں آتا نہیں, اس کو درخواست کو بھی مسترد کر دیا. اس کے بعد پھر 2021 میں ایک نیا انٹرپول کا ریکویسٹ تھا منی لانڈرنگ کہ ذاکر نائک منی لانڈرنگ کر رہے. And Interpol gave a very strong notice saying he is a religious speaker, he has the right to speak about religion, he has the right to collect funds if he wants to collect funds, he is doing as per the law of the country, it is nothing but a political motive. And یہ بالکل بے بنیاد ہے. تو 3rd بار انٹرپول نے ریجیکٹ کی کہ یہ بے بنیاد ہے. اور نارملی اگر کوئی گورنمنٹ کوئی مسلمان کے خلاف ٹیررزم کے اوپر اگر کرتی ہے کہ نوٹس کرو تو 99% میں لائرس کہتے کہ کر دیتے. لیکن چونکہ میرے اتنے تقریر موجود تھے انٹرنیٹ پہ, اٹ واز آبویس, تو الحمدللہ وہ ناکامیاب بھی. تو اسی وجہ سے باہر تو الحمدللہ اللہ کے فضل سے کوئی تکلیف نہیں, لیکن اس کی وجہ سے ہجرت کرنے پڑا. اور اللہ کے فضل سے تقریباً 15 ممالک, ان کے نام نہیں لوں گا, وہ چاہتے تھے کہ میں آ کے وہاں سیٹل ہو جاؤں تاکہ وہ مجھے سٹیزن شپ دے. اور یہ 15 ممالک سے میں میرے خود کے ریسرچ کے مطابق میرے نزدیک ملیشیا جتنے بھی مسلمان ممالک ہے جو بھی فی الحال ہے میرے نزدیک سب سے بہتر تھا. اینڈ ملیشیا ایک میرے نزدیک جتنے میں ٹریول کیا ہوں از ون آف دا فیو کنٹریز جہاں اوپنلی مسلمان بات کر سکتے ان سپورٹ آف دا اسلامک کاز, whether it be Palestine, whether it be Rohingya, whether it be any issue on Islamic, you can take out a protest openly and the government supports you. ڈاکٹر صاحب آپ کی بڑی فالوئنگ ہے پاکستان میں بھی, ملیشیا کی تو بڑی
صفات آپ نے بتائی. پاکستانی بڑے لارج ہارٹیڈ ہے. پاکستان میں بھی جتنا عرصہ رہیں گے تو وسیع القلبی کا مظاہرہ انشاءاللہ آپ کو ضرور ملے گا. ادیان کا تقابل آپ کا جو ایکسپرٹیز ہے, ایک ڈاکٹر صاحب ہم اکثر پڑھتے ہیں سیمول ہنٹنگٹن کی تھیوری ہے کلیش آف سویلائزیشن, اور اس کے عملی مظاہرہ بھی اب دیکھ رہے ہیں. آپ نے اپنی گفتگو میں فلسطین کا ذکر کیا. لگ بھگ 1 سال ہونے والا ہے فلسطینیوں کا قتل عام ہو رہا ہے اسرائیل کی جانب سے, اور اب لبنان اور یمن بھی اس کی زد میں آ گئے ہیں. جاننا میں چاہوں گا کہ انہیں تو مغربی ممالک کی پشت پناہی حاصل ہے, اسلامی دنیا کی جانب سے بھی مذمت ہوتی ہے. ایک عام مسلمان جو یہ جینوسائیڈ کو ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہوتا ہے, وہ کیا کر سکتا ہے کہ اس کو روکا جا سکے, کیونکہ ان میں ایک فرسٹریشن پائی جاتی ہے, بے چینی ہے, مایوسی. اور مسلمان کیا کرنا چاہیے اس سچویشن میں, اس کے اوپر میں تقریر کی ہوں, جس کا موضوع ہے 15 پوائنٹ ایکشن پلان فار دا مسلم امہ ان دا کاز آف پیلسٹائن. 15 پوائنٹ 15 پوائنٹ کا ایکشن پلان جو مسلمان امہ کے لیے ہے, خصوصاً پیلسٹائن کے لیے. اور وہ پورا 15 کرنے کے تقریباً 1 گھنٹہ لگ جائے گا. تو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سے دیٹ. جسٹ ان بریف, منیمم جو مسلمان سب سے کم مسلمان کر سکتا ہے, وہ تقریباً منیمم دعا تو کر سکتا ہے جی فلسطینی کے لیے. اور دعا کرنے کا سب سے بیسٹ وقت ہے تہجد کا وقت, جو لاسٹ 1/3 آف دا نائٹ, آخری حصہ, جہاں 1 گھنٹے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آسمان کے دھرتی قریب آتے اور اللہ ایکسیپٹس دا پریئر, وہ بیسٹ ہے. اور کئی فرائیڈے بنا رہے, اور میں نے کہا تقریباً ڈیٹیل میں کہا. اور پھر قنوت نازلہ ہر صلاح کے بعد جماعت میں پڑھ سکتے. پھر وی شوڈ نمبر 2 شوڈ برنگ اویئرنیس آن یور اون سوشل میڈیا پلیٹفارم, ویدر بی فیس بک, انسٹاگرام, یوٹیوب, واٹ ایور یو کین. آئی ایم جسٹ سیئنگ ان شارٹ. جی ہر پوائنٹ کو وی کین ٹاک فار 10-15 منٹس. نمبر 3 ہمیں دیکھنا چاہیے کہ وی شوڈ پروٹیسٹ, بٹ اے پیسفل پروٹیسٹ. پروٹیسٹ ڈز کریٹ اے لاٹ آف امپیکٹ. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو آج کی تاریخ میں غیر مسلمان سے زیادہ پروٹیسٹ کریں نان مسلم کنٹری, چاہے امریکہ ہو, یورپین کنٹری ہو, اینڈ دا امپیکٹ از کمنگ آن دا گورنمنٹ آلسو. دوز کنٹریز جو ایلیز تھے, چاہے جرمنی آپ دیکھیں گے جو اسرائیل کے ایلی تھے, بیکاز آف دا پروٹیسٹ اوور دا USA, اٹ ہیز این امپیکٹ آن دیم. نمبر 4 ہے کہ دیر شوڈ بی اے بائیکاٹ اسپیشلی آن دا اسرائیل پروڈکٹ. اٹ ہیز این امپیکٹ. آپ دیکھیے اسٹاربکس, میکڈونلڈس کے جو ویلیو کم ہو گئی, اکنامک بائیکاٹ. Then there should be, there can be plays in the colleges, there can be posters and billboards put to promote it. Number 6, they should see to the whatever on an individual level, whatever Muslim can contribute, whatever amount that he has got. And Allah looks at the percentage, not at the amount. اگر ایک غریب انسان جو 10,000 کماتا ہے, 10,000 روپئے, اور وہ 1,000 روپئے دیتا ہے, is better than a billionaire جو $1 billion دیں گا تو 0.1% ہے, اور 1,000 روپیہ 10,000 کا 10% ہے. تو 1,000 روپئے کے لیے اسے 100 گنا زیادہ ثواب ملے گا بنسبت $1 million. تو اللہ لکس ایٹ دا پرسنٹیج, ناٹ ایٹ دی اماؤنٹ. تو بھلے آپ کا 100 روپیہ ہو, 1,000 روپیہ ہو, 10,000 ہو, تو ڈپینڈ اپان دا پرسنٹیج what Allah has given you. تو should contribute whatever you can. اس کے بعد نمبر 7 پوائنٹ پہ there should be a waqf we should make on the cause of Masjid Aqsa, so that it can be we can sustain on a larger level. And on all these points we have worked on detail. اس کے بعد there should be a battery of lawyers, point number 8, a battery of international lawyers, so that we Muslims can file a case against such injustice that has been done. So we are a battery of international lawyers, so we should not be ad hoc on it. Point number 9, there should be from the government. جو پہلے 7 یا 8 پوائنٹ ہے, عام مسلمان کوئی بھی کر سکتا ہے, چاہے 1,000 روپیہ دے, the first 7 points. اس کے بعد جو نیکسٹ 8 پوائنٹس ہیں, 8 پوائنٹس ہے, جن کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کیپیسٹی. تو نمبر 9 کے اوپر, اگر آپ کا خود کا میڈیا چینل ہے تو میڈیا چینل پہ پروموٹ کرو, ٹرائی اینڈ سپورٹ دا پیلسٹین کاز, ٹرائی اینڈ ٹاک اباؤٹ دا ایٹروسٹیز. اور یہ پہلے بار انسانیت میں فرسٹ ٹائم, جینوسائڈ تو بہت ہوئے پہلے, بٹ یہ پہلا جینوسائڈ ہے جس کے اندر لائیو ٹیلی کاسٹ کیا جا رہا تھا سوشل میڈیا پہ. پرانے جینوسائڈ جو ہوئے تھے معلوم پڑتا ہے چند سال بعد, چند مہینے بعد, چند ہفتے بعد. یہ پہلا جینوسائڈ ہسٹری آف ہیومینٹی کا
جو لائیو ٹیلی کاسٹ کیا گیا تھا سوشل میڈیا پہ. اور اگر جو ویسٹرن میڈیا بلاک کی تو ٹک ٹاک کنٹینیو ہو گیا چائنا سے. سو دس از وی کین اسپیک اباؤٹ دیٹ فار آس. تو نمبر 10 کے اوپر وی شوڈ ہیو اے پروٹیسٹ آن دا پولیٹیکل لیول دیٹ دا کنٹری انوالوڈ شوڈ بی کالڈ. یہاں اسرائیل کی اگر ایمبیسی ہے وہ کنٹری میں تو شوڈ بی کالڈ اینڈ وی شوڈ پروٹیسٹ اگین. پوائنٹ نمبر 11 there should be a trade boycott. Trade boycott with that country, complete, all goods. I'm keeping on going, escalating the level. Yes. Then 11th, there can be a complete dissociation of political ties. Like بہت سے مسلمان کنٹری آج کے تاریخ کے اندر اسرائیل کا ان کے پاس ایمبیسی نہیں کنٹری میں الحمد للہ. یہ پھر سے شروع ہو رہا ہے کچھ کنٹری میں. تو دس از پوائنٹ نمبر 12, complete cut off of all political ties. پوائنٹ نمبر 13 کے اندر ایز وی نو دیٹ آپ دیکھتے نیٹو ہے نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی آرگنائزیشن. 31 کنٹریز ممبرز ہے. اگر آپ ایک کنٹری کو اٹیک کریں گے تو اٹ ایز دو اٹیکنگ باقی جتنے 31 کنٹری ہیں. دے آر لائک ون یونٹ. تو وی مسلم, وی 57 میجورٹی مسلم کنٹریز, مسلم نان میجورٹی, کم اینڈ فارم اے میکٹو ول بی یونائٹیڈ. اور ہم ساتھ میں ایک گروپ فارم کریں گے آن دا سیم پرنسپلس کہ کوئی مسلمان ہم ایک ساتھ میں ہوئیں گے تو ول بی اے اسٹرانگر فورس. انفارچونیٹلی مسلمان ڈیوائڈیڈ ہے. مسلمان آر ڈیوائڈیڈ اینڈ دا کنٹرول بائی آؤٹ سائڈ فورسز. سو اف یو ہیو یونائٹ ہوئیں گے تو اٹ ول بی مچ بیٹر. اینڈ پوائنٹ نمبر 14 جو 14 پوائنٹ ہے اس کے اندر کہ all the Muslim countries, if we follow the Quran and Sunnah, we will be much in a better position. Unfortunately آج کی جو حالت دیکھتے ہیں مسلمان کی, کیونکہ ہم قرآن اور سنہ سے دور ہو گئے. ہم قرآن اور سنہ کے نزدیک ہوئیں گے تو اللہ کی مدد اور رہیں گی. اور آخری 15 پوائنٹ ہے کہ اگر ہم اسلام کا نظام قائم کریں گے دنیا میں, خلافت پھر سے لے کے آئیں گے تو انشاءاللہ کبھی یہ ہو ہی نہیں سکتا ممکن. اور یہ سب پوائنٹ کے اوپر اٹلی میں اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو میری جو فل لیکچر ہے اس کے اوپر 15 پوائنٹ. آج کے اس خصوصی پروگرام میں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب آج کے پروگرام کے ہمارے مہمان ہیں. ڈاکٹر صاحب میں اس طرف آتا ہوں. میں خالد عظیم ہوں سما ٹی وی سے, اور پوری پاکستانی قوم کی سطح آپ کو یہاں پہ دیکھ کے خوش ہے, ویلکم کر رہی ہے. میں بھی اس کا حصہ ہوں, اور آج آپ کی جو نشست ہے اس میں موجود ہونا میرے لیے اعزاز بھی ہے اور باعث سعادت بھی ہے. میں آپ سے آپ کی جو تحریک کو تھوڑا بہت جو میں نے نوٹ کیا, میں اس میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ اگر اپنی پرائرٹیز بتائیں کہ کیا یہ امت مسلمان کو اصلاح, تعلیم, اور جس طرح سے آپ نے پہلے کہا کہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کی طرف ان کو متوجہ کرنا ضروری ہے, وہ آپ کی پرائرٹی ہے, یا پھر تبلیغ جو ہے وہ آپ کے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے, یا پھر اس کے بعد جو تقابل ادیان سے چونکہ آپ نے آغاز کیا تو اس میں ایسی بہت سے جو اشکال ہیں ان کو دور کرنے کے لیے جو آپ بہت سی چیزیں کہتے ہیں, یا دوسروں کو جواب دینے کے لیے اور دوسروں کو جو غلط پروپیگنڈا ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے, تو اس میں آپ کی جو تحریک ہے یا آرگنائزیشن ہے اس کو اگر دیکھا جائے تو پرائرٹائز آپ کو کس انداز میں اس کو آپ کرتے ہیں؟ بھائی صاحب نے 3 چیز کہے. پہلا نمبر کہ مسلمان کی اصلاح چاہے قرآن حدیث سے ہو, وہ میری پرائرٹی ہے کہ تقابل ادیان, کمپیریٹیو ریلیجن, غیر مسلم میں دعوت دینا. اور تھرڈ جو لوگ غیر مسلم جو اعتراضات کرتے ہیں اسلام کے خلاف, قرآن کے اگینسٹ, چاہے ایتھیسٹ ہو, یہ تینوں میں سے کیا پرائرٹی ہے؟ میرے حساب سے تینوں پرائرٹی ہے اور تینوں کو ساتھ میں لے کے چلتے. مثال کے طور پہ دو میں اسپیشلٹی از تقابل ادیان, وہ میری اسپیشلٹی ہے. لیکن جب میں تقابل ادیان کے بارے میں بات کرتا ہوں, کہہ رہا ہوں کہ واٹ آر دا سملیرٹیز, بیکاز کے اندر سورہ عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 64 کی جو آیت ہے, تعالیٰ الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم, آؤ ہم اس بات کی طرف جو آپ اور ہم میں یکساں ہے.
ये मास्टर की है। जब मैं लेक्चर दे रहा हूँ सिमिलैरिटीज विद इस्लाम एंड क्रिश्चियनिटी और सिमिलैरिटीज विद इस्लाम एंड हिंदुइज्म, तो मेरे मजमे में 75% मुसलमान हैं, 25% गैर मुस्लिम हैं। और गैर मुस्लिम मुतासर होते उसमें से कई लोग इस्लाम कबूल करते। मुसलमानों के लिए मैं इस्लाह कर रहा हूँ, तो वो विथ वन लेक्चर आई एम किलिंग 2 birds और 3 birds विथ 1 stone। अनेक पत्थर से मैं 2 परिंदों का शिकार कर रहा हूँ, 1 तीर से 2 शेर का। तो जो मुसलमान उनके साथ इस्लाह हो रही है, पर टॉपिक ऐसा जब भी मैथ्स के अंदर वेन डायग्राम होता है। वेन डायग्राम जब मैं शुरू किया दावती मैदान में, मैं तकरीबन 10 घंटे देता था दिन में। लोग बोले शादी होगी तो मुमकिन ही नहीं, बीवी को टाइम देने पड़ेगा। तो मैंने ऐसी बीवी शादी की जो खुद दाया थी, तो फिर मैं 12 घंटे देने लगा। बट जो बीवी से अगर मैं स्पेंड करता हूँ टाइम 5 घंटे या जो भी, उसमें से 4 घंटे दावत के बारे में होते। फिर लोग ने बोले बच्चे पैदा होंगे तो आप दे ही नहीं पाएंगे टाइम। बच्चे पैदा होने के बाद देना 15-16 घंटे देने का दिन में। तो बच्चे लोग इस्लामिक स्कूल कायम की, तो इस्लामिक स्कूल के लिए टाइम दे रहा था, तो अल्लाह के लिए दे रहा था, साथ में बच्चे भी उधर आ गए। बच्चे भी आ गए, बीवी प्रिंसिपल थी, तो इसे बोलते वेन डायग्राम। तो बहुत कम टाइम होता है जो वेन इट इज स्पेशली फॉर द मुस्लिम्स। तो कुछ टॉक है फॉर एग्जांपल दावा या हलाकत, वो सिर्फ मुसलमान के लिए। लेकिन ये टॉक जो सिमिलैरिटी बिन इस्लाम एंड क्रिश्चियनिटी है, वो गैर मुस्लिम के लिए भी, मुस्लिम के लिए भी। मुसलमान लोगों के लिए इस्लाह है, तो मेरे ऑडियंस में अक्सर 75% 75% मुस्लिम है। टारगेट कौन है? नॉन मुस्लिम। तो वो मुसलमान दाई बन जाते, मैं उन पे इस्लाह कर रहा हूँ, दावा नहीं कर रहा हूँ, इस्लाह। वो दाई बन जाते तो सवाब उनको भी मिलता है, मुझे भी मिलता है। आपका थर्ड पॉइंट जो था, जो अभी बहुत अहम है, कि वो सवालात जो मुसलमान को भटकाते हैं, ऐसे सवालात आप इंटरनेट पे आज आसानी से आप ढूंढ के निकाल सकते हैं। पहले अगर कुरान के खिलाफ कोई आपको कुछ चीज़ कहना है तो बहुत मुश्किल से मिलते थे पॉइंट। जब आप इंटरनेट पे टाइप करो आपको मिल जाएंगे। अगेंस्ट द कुरान, ग्रामेटिकल एरर्स, अरबिक मिस्टेक्स इन द कुरान, साइंटिफिक एरर्स। तो अभी मेरा फोकस रहा है कि जो सवालात जो इंटेलेक्चुअली सीम्स टू बी करेक्ट, सीम्स टू बी एलिगेशन, उनके जवाब देना। जो बेबुनियाद सवाल है वो जवाब देने की ज़रूरत नहीं। जो इंटेलेक्चुअली सीम्स टू बी करेक्ट, सही लगते, उनके जवाब देना। तो इसमें दोनों हो रहे, इस्लाह भी हो रही है। जो मुसलमान दीन को छोड़ के जा सकते हैं उनको रोक रहा हूँ मैं, तो वो हाई लेवल ऑफ इस्लाह हो गया। उसी वक्त गैर मुस्लिम को इस्लाम की तरफ लेके भी आ रहा हूँ। तो थर्ड इज़ वेरी इंटेलेक्चुअल, जो एक स्पेशलिटी है, जो मंतिक है। मतलब नथिंग टू डू विथ एक आम आदमी आलिम होगा, मे बी मुफस्सिर, मुहद्दिस होगा, अल्हम्दुलिल्लाह अपने फ़न का माहिर है, लेकिन अलग फ़न है ये। इसके अंदर फ़न होता है मंतिक का। तो इसके अंदर देयर इज़ अ लैक्यूना, देयर इज़ अ वैक्यूम। आप समझे ना? तो ये सवालात जो बहुत से नौजवान, चाहे जो मुसलमान भी होते, नेट पे जाते देखते, अरे इतनी गलतियाँ कुरान में, और ये कुरान गलत है, अरे इस्लाम डजंट गिव राइट्स टू वुमेन। तो वो टॉपिक के ऊपर गुफ्तगू करना एंड साइंटिफिकली कैसा साबित करना कि इस्लाम इज़ द बेस्ट रिलीजन, ये भी मेरी स्पेशलिटी है। तो ये लेकिन साइमल्टेनियसली मुसलमान को दीन छोड़ने से रोक रहा है, जो इस्लाह का एकदम हाईएस्ट लेवल है, एक मुर्तद होने से बचा रहा है। आजकल मैं गल्फ कंट्री में जाता हूँ, लोग बोलते कैन यू गिव अ लेक्चर डज गॉड एग्जिस्ट। डज गॉड एग्जिस्ट नहीं तो मुसलमान की तो बुनियाद, तौहीद तो बुनियाद बात है। तो मुसलमान को अगर मैं कह रहा हूँ, और यहाँ भी मुझे रिक्वेस्ट आई यूनिवर्सिटी में, पाकिस्तान में रिक्वेस्ट आई कि आप एथियज्म के बारे में लेक्चर दे सकते हैं, हाउ टू स्टॉप एथियज्म। तो ये एक अलग फील्ड है, एक अलग फन है। तो इसकी स्पेशलिटी भी अल्हम्दुलिल्लाह है। तो इसीलिए एक नया प्रोग्राम आज डॉक्टर जाकिर नाइक करके हर सैटरडे को होता है पीस टीवी पे। फर्स्ट एंड थर्ड सैटरडे को मैं हैंडल करता हूँ, एंड सेकेंड एंड फोर्थ सैटरडे को मेरा बेटा करता है, शेख फारिक। तो ये पॉइंट बहुत अहम है कि किस तरीके से, क्योंकि इसका जवाब एक आम जो जितने मुसलमान स्कॉलर जो है माशाल्लाह मुझसे हज़ारों गुना, और मेरे पास उनका इल्म और अच्छा है, लेकिन ये अलग स्पेशलिटी है। हाँ, कुछ स्कॉलर्स है पास में जो माशाल्लाह इसके अंदर माहिर थे, कुछ है, ऐसा नहीं कहने। लेकिन अभी जो नई डिस्कवरी आ रही साइंटिफिक और नई तरीके से जो कुरान को अटैक हो रहे, तो इसका जवाब देना बहुत ज़रूरी है। मदीना शिगरी फ्रॉम ABN न्यूज़। अभी आपने डॉक्टर साहब 15 नुकाती एक्शन प्लान का आप जिक्र कर रहे थे, दैट व्हाट वी कैन डू। सो व्हाट इज़ द वे फॉरवर्ड फॉर द पीपल ऑफ गाज़ा?
should they continue with their jihad and fight against Israel? And is jihad mandatory under such circumstances? जो मुसलमान जो गाज़ा में हैं उनके लिए सोल्यूशन क्या है? क्या उन्हें जिहाद कंटिन्यू करना चाहिए? सबसे पहले ये जो जिहाद की मानी इम्पोर्टेंट है, जिद्दोजहद। अब जिहाद को जो मीडिया ने जो गलत पिक्चर पेंट किया है, क्या इट इज़ लाइक गोइंग फॉर बैटल फील्ड, दैट्स वन टाइप ऑफ जिहाद। बट अक्सर जो जिहाद है जिद्दोजहद करना, टू स्ट्राइव एंड स्ट्रगल, और कई किस्म के हैं ना, वन ऑफ द हाई लेवल जिहाद अगेंस्ट योर नफ्स। और मैंने कहा कि आज जो मुसलमान गाज़ा में जो कर रहे हैं, मेरे हिसाब से वो फ़र्ज़ किफ़ाया कर रहे हैं। दे आर प्रोटेक्टिंग द थर्ड होलीस्ट साइट, ये तीसरी सबसे होलीस्ट साइट दुनिया में है, जो आज जो है मस्जिद अक्सा, उसको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। अगर वो नहीं करेंगे तो हम पे फ़र्ज़ होएगा। तो मेरे हिसाब से फ़र्ज़ किफ़ाया कर रहे हो। जो गाज़ा के लोग जो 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 जिद्दोजहद कर रहे, वो हमारे आँखें खोल रही है। हम जब पढ़ते कुरान मजीद के आए थे, उनकी मानी जब पढ़ते हैं और ये हदीस पढ़ते हैं कि सहाबाज़ कैसे थे, हमें यकीन नहीं होता ऐसे लोग ज़िंदा है क्या नहीं। अभी हम देखते हैं कि एक माँ अपने बच्चे अगर शहीद होता है, वो अल्लाह से कह रही है कि अगर आप 10 बेटे भी देंगे मुझे तो मैं आपके नाम पे उन्हें कुर्बान कर दूँगी। और ये जो गैर मुसलमान देखते हैं कि ये कैसा दीन है, कैसा मज़हब है, ये कौन है अल्लाह जिसके लिए उनको उनके बच्चे लोग का कत्ल हो रहा है, उनके ऊपर इतने मजबूरियाँ आ रहे, इतने एट्रोसिटीज़ आ रहे, फिर भी वो अल्हम्दुलिल्लाह कहते, प्रेज़ बी टू अल्लाह, फिर भी कहते माशाअल्लाह। तो कैसे लोग हैं ये, क्या दीन है? उस वजह से लाखों माशाअल्लाह गैर मुस्लिम स्पेशली वेस्टर्न कंट्री में उन्हें कुरान पढ़ने लगे, और ये एक साल में लाखों गैर मुस्लिम इस्लाम कबूल के सिर्फ उन्हीं बिकॉज ऑफ गाज़ा। सबूक सईद साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मेरा नाम सबूक सैयद है और मैं पाकिस्तान टेलीविज़न पर एक शो करता हूँ। आपके सवालात और आपसे जो सवालात किए गए बड़े इंपॉर्टेंट हैं और लाजमी उससे जहन भी खुल रहा है। लेकिन डॉक्टर साहब, आपने जो 15 पॉइंट पेश किए हैं कि ये एक्शन प्लान होना चाहिए मुस्लिम सोसाइटीज़ का या मुस्लिम गवर्नमेंट का, तो मुझे कुछ सवालात में कुछ इश्कालात भी पैदा हो चुके हैं। लेकिन मैंने आपका पूरा लेक्चर नहीं सुना हुआ, तो शायद अगर वो सुनूँ तो शायद वो इश्कालात रफ़ा भी हो जाएँ। लेकिन डॉक्टर साहब, मेरा एक सवाल ये है कि जिन सोसाइटीज़ के अंदर हम बस रहे हैं, आपने ये तो कहा कि हम उसका भी बायकाट कर दें, हम उससे ताल्लुकात भी ख़त्म कर लें, लेकिन क्या हम ये कर सकते हैं अगर ज़मीनी हक़ाइक़ को देखें? तो मुझे थोड़ा सा ये बताएं कि इस खलफशार की फ़िज़ा में, इस टेंशन की फ़िज़ा में हम उनके साथ मुकाबला करें या विद इन सोसाइटीज़ जो हमारे साथ इतने बड़े प्रॉब्लम पेश आ चुके हैं उनके हल के लिए हम कोई कोशिश करें? जो आपको पहला सवाल था कि हम इसको बायकॉट करें, उसको बायकॉट, क्या ये मुमकिन है? और आम तौर पे तो नज़र आता है मुमकिन नहीं है, और मैं आपसे सहमत हूँ। लेकिन आप डायरेक्ट टॉप पे नहीं जा सकते, इट इज़ स्टेप बाय स्टेप। आप पहले फॉलो करो फर्स्ट स्टेप, फिर सेकंड, थर्ड स्टेप। पहले खुद की इस्लाह करो। आप बात तकरीर कर रहे, खुद नमाज नहीं पढ़ते, फ़ायदा क्या? खुद अमल नहीं करो, बात करे करना चाहिए, तो आप अल्लाह की मदद नहीं आएंगी। तो पहले अपने अंदर चेंज आना चाहिए। और मैं कहा हूँ डिटेल के अंदर, किसके लेक्चर में, अपने आप मैं बोलो नमाज पढ़ो, ताज्जुद की खुद नहीं पढ़ रहा हूँ, क्या फ़ायदा? मैं कह रहा हूँ अमल करो, कुरान हदीस पे मैं नहीं कर, लोग बोले ये आदमी तो ये करते, समझे ना? तो पहले अपने आप को बदलो, और अपने आप को बदलने में किसकी ज़रूरत है? दूसरे की नहीं, आप और आपके अल्लाह की मदद की ज़रूरत है। तो आप पहले अपने आप में चेंज लेके आइए। हर मुसलमान अपने आप में चेंज लेके आएगा तो ज़रूरत ही नहीं किसकी। नंबर 1 स्टार्ट विथ यू, देन स्टार्ट विथ अ फैमिली, देन स्टार्ट विथ सोसाइटी। आपकी सोसाइटी है, आपका सिटी है, फिर आपकी कंट्री है, फिर पूरा दुनिया है। उसका मतलब नहीं कि आपकी फैमिली में कौन अगर नई बात मान रहा है तो आप मत आगे मत करो। कितने रसूल थे जिनके बेटे माने ने बात, नूह अलैहिस्सलाम में? उसका मतलब ना दावत छोड़ दियो, आप दावत दे दिए, नहीं माने, बट लेकिन आपका पहले आप पे आता है, फिर आपके फैमिली पे आता है, फिर आपके नेबर्स पे आता है, पड़ोसी के ऊपर, फिर आपके सिटी में, फिर और जहाँ तक कि आप देखेंगे, आप कई मिसाल है कुरान में और हदीस में, कई मिसाल है जो चीज़ मुमकिन ही नहीं। बैटल ऑफ बदर 3 गुना ज़्यादा जो नंबर के जो थे बैटल ऑफ बदर में, जो मुसलमान और मुशरिक थे, जो काफिर थे, उनका नंबर 3 गुना ज़्यादा, उनके पास और फैसिलिटी थे, इनके पास कम घोड़े, उनका ज़्यादा घोड़े, और फैसिलिटीज़। तो टेक्निकली इम्पॉसिबल था, लेकिन अल्लाह की मदद तो पॉसिबल है क्या नहीं? तो मैं एक ही सवाल पूछता हूँ, अगर अल्लाह चाहे मुमकिन है क्या नहीं?
ہم جو بولتے ہیں ان کے پاس یہ وسائل ہے, ان کے پاس یہ وسائل ہے. میں نے بولا ہمارے پاس اللہ ہے بھائی. لیٹ دیم ہیو آل دا ویلتھ ان دا ورلڈ. دنیا کی پوری طاقت اللہ اپنے پاس, کون جیتے گا؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں. اگر اللہ ساتھ ہے تو کون جیتے گا؟ نہیں, میں آپ کا سوال پوچھتا ہوں. اللہ عیسیٰ ساتھ میں نہیں آتا ہے. اللہ کو ساتھ اللہ کو آپ کی حق میں لے کے آنے کا ہے تو قرآن اور حدیث پہ عمل کرنا چاہیے. لیکن ڈاکٹر صاحب اللہ تو کہتا ہے کہ وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ. وہ تو کہتا ہے تم تیاری کرو. وہ یہ کہہ رہا ہے میں تمہاری مدد اسی طرح کروں گا جب تم خود کچھ کرو گے. بالکل صحیح. تو جب ہم خود کچھ نہیں کر رہے صرف اللہ ہماری مدد کیسے کرے گا؟ اسی لیے وہی تو کہہ رہا ہوں میں. ابھی آپ نے جواب دیا میرا. آپ نے جواب دی میرا نا, تو غلطی اللہ کی کیا ہماری؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے جد و جہد کرو, میں آپ کے لیے پورے راہ کھول دوں گا. سورہ عنکبوت سورہ نمبر کے مطابق پاتا ہے, جتنی کوشش کرتا ہے اتنا پا لیتا ہے. بالکل صحیح. اگر آپ کوشش کے راستے نہیں کھل رہے تو آپ کی کوشش صحیح نہیں ہے. اللہ تعالیٰ وعدہ دیتے قرآن میں سورہ عنکبوت میں سورہ نمبر 29 آیت نمبر 69 میں, آپ جہاد کرو اللہ کے راہ میں, اللہ تعالیٰ راستے کھولے گا. اگر آپ بولے میں جہاد کرو راستے نہیں کھل رہے, آپ کا جہاد صحیح نہیں ہے. تو اگر اسی لیے میں نے کہا میرے پوائنٹ میں کیا کہا تھا, قرآن اور حدیث پہ عمل کرو. وہ تھا نا پوائنٹ کے اندر. اگر قرآن حدیث پہ آپ عمل کرے, ہم ہار بھی گئے تو ہماری جیت ہے. جی ڈاکٹر صاحب ایک مختصر سی بریک لیتے ہیں اور واپس آئیں گے. ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے ساتھ اس خصوصی نشست میں گفتگو کا سلسلہ وہیں سے آگے بڑھاتے ہیں جہاں پہ ہم نے روکا تھا. تو ڈاکٹر صاحب میرے خیال میں سبوق سعید صاحب کا جواب تو مکمل ہو گیا تھا. تو جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. نادر گرمانی میرا نام ہے, ڈان نیوز سے تعلق ہے. مختلف سوالات آپ سے ہوئے. میرا آپ پاکستان جیسے آپ نے فرمایا کہ 33 سال کے بعد آپ تشریف لائے ہیں, تو ہوپفلی آپ کو کچھ ایشوز جو ہیں وہ پاکستان سے متعلق شاید آپ کے علم میں بھی ہوں, اور اس ایشو میں صرف مائنارٹیز نہیں لیکن جو مسلم ہیں وہ بھی ان ایشوز کا شکار ہوتے ہیں, اور وہ توہین مذہب کے نام پر جو قتل ہے وہ ایشو ایک بڑا ہے. حال ہی میں بھی پاکستان کے اندر اس طرح کے واقعات کسی ایک علاقے میں نہیں, اوورآل اگر آپ کے علم میں ہو تو یہ واقعات پیش آتے رہے ہیں. کیا وجوہات ہیں کہ آپ جو توہین مذہب کے نام پر نہ صرف غیر مسلم بلکہ مسلم جو ہیں وہ بھی قتل ہو جاتے ہیں اور تحقیقات نہیں ہوتی؟ اس حوالے سے دین کیا کہتا ہے کہ کیا کسی کو فقط الزام کی بنیاد پر جو کہ ابھی ثابت نہیں ہوا, کیا کسی کو قتل کیا جا سکتا ہے؟ عام طور پہ مذہب پہ اگر کوئی توہین مذہب کرتا ہے یا اللہ کے رسول کے خلاف بات کرتا ہے یا اللہ کے خلاف بات, یہ بالکل بہت بڑا جرم ہے, یہ گناہ ہے. اگر وہ ملک میں اسلامی شریعہ نافذ ہے, اگر اسلامی شریعہ نافذ ہے تو اللہ گناہ. اگر ایک غیر مسلمان ملک میں کوئی کرتا ہے تو اسے لاء کے حساب سے جو بھی ادھر کی پولیس ہے ان کو حساب, اور آپ کیس لڑ سکتے ہیں, اپنے لائز رکھو. 15 پوائنٹ میں جو تھا آپ لائز رکھو, اس طریقے سے اسے پیش کرنا چاہیے کہ ہی از کازنگ کمیونٹی ڈسہارمنی. اگر اسلامک ملک شریعہ ہے تو شریعتاً بھی آپ کو شریعہ کوٹ میں دینا چاہیے. آپ حاکم نہیں ہیں, آپ سمجھتے ہیں ٹھیک ہے, آپ اتھارٹی کو کیجیے. شریعہ کوٹ ہوتی ہے, اس میں جج ہوتا ہے, اس کو وقت دیا جاتا ہے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, میرا نام فرح سعدیہ ہے, میں ETV سے منسلک ہوں, اور آپ کو پاکستان میں خوش آمدید. آپ بھی فرض کفایہ کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, بینگ دائی. یہ ایک ایسا فریضہ ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر وعدہ لیا تھا کہ تم میں سے جو یہ پیغام سن رہے ہیں اس کو آگے لوگوں تک پہنچائیں, تو آپ یہ پیغام پہنچا رہے ہیں, شکریہ اس کے لیے. میرا سوال جو ہے آپ نے جیسے کہا خواتین سے متعلق ہوگا, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک ایریا آپ نے خواتین عورتوں سے متعلق آپ نے مس انٹرپریٹیشن آف سم ورسز کی بات کی جب خواتین کی بات ہوتی ہے. ایک آیہ مبارکہ پہ میں آپ کا نقطہ نظر جاننا چاہوں گی جہاں پہ خواتین کو مارنے کے حوالے سے کچھ بات ہوئی ہے. ڈومیسٹک وائلنس کیا اجازت دیتا ہے اسلام اس کی؟ جبکہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ واقعہ افک کے موقع پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے
तमाम तर नाजेबा तरीन इल्ज़ामात के बावजूद ये रास्ता इख्तियार नहीं किया। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका से हमें ये लेसन मिलता है कि कुरान पाक की किसी भी आय मुबारका को इम्प्लीमेंट कैसे करना है, उसकी इंटरप्रिटेशन कैसे लेनी है। सो आपके ख़्याल में डोमेस्टिक वायलेंस इज़ इट अलाउड इन इस्लाम, और इसका रास्ता रोका जाना चाहिए? क्योंकि गैरत के नाम पे कत्ल हो जाते हैं, यहाँ पे इल्ज़ाम सिर्फ लगाया जाता है और औरत को कारी कर दिया जाता है। बहुत कभी ये रसूमात हैं जिसके साथ औरतों के साथ बहुत सारी ज़्यादती जो है उसका सिलसिला जारी। तो आपका पॉइंट ऑफ व्यू इस सिलसिले में जानना अगर आप सिंपल जवाब चाहते हैं कि इज डोमेस्टिक वायलेंस परमिटेड, डोमेस्टिक वायलेंस नहीं, हराम है। डोमेस्टिक वायलेंस हराम इस्लाम। वायलेंस वायलेंस इज डिफरेंट दैन जो आप कुरान की आयत का जिक्र कर रहे थे, वो हुआ थी सूरा नंबर 4 आयत नंबर 35। मैंने 34 का जिक्र किया जिसमें आता है अर्रिजाल क़व्वामून निसा, क्या मेन आर द सपोर्टर्स। उसके आगे आप चलेंगे तो उसमें आता है कि इफ़ वन इज डिफीज, इफ़ द डिसोबीडिएंट और इफ़ दे डोंट फॉलो द इंस्ट्रक्शन देन यू स्टॉप टॉकिंग टू देम, एंड आप उनसे बात मत कीजिए, बाद में बिस्तर में शेयर कीजिए। और फिर आता है जो अरबी वर्ड है दरबा। तो इसके अंदर हदीस के अंदर एक आता है अल्लाह के रसूल की सही हदीस में कि मिसाल के तौर पे आप मिसवाक से मार रहे, और अगर आप देखेंगे पढ़ेंगे अगर शरिया के अंदर तो यू कैन नॉट बीट ऑन द फेस, यू कैन नॉट लीव अ मार्क ऑन द बॉडी, बहुत सी चीज़ें। शरिया इज डिराइव फ्रॉम हदीस एंड कुरान, और जो फ़ुक़हा मिल के करते हैं तो कई चीज़ें कि कैन नॉट हिट ऑन द फेस, यू कैन नॉट लीव अ मार्क। फेस पे मारने तो ऐसे मुमानियत है, फेस पे नॉर्मल मारना मुमानियत है। इसीलिए मिक्स मार्शल आर्ट्स, बॉक्सिंग इज नॉट परमिटेड, बॉक्सिंग इज नॉट परमिटेड, आप समझे ना। जनरली लीव असाइड वुमेन, जनरली मारना अलाउड नहीं, तो वुमेन के लिए तो वाइफ है तो आउट ऑफ द क्वेश्चन, आप समझे ना। तो दीज आर नॉर्मल रूल्स एंड रेगुलेशन। तो आप मुसलमान अगर नहीं पढ़ते हैं कुरान की आयत लेके मानना करते तो गलत है। सो दे शुड बी एजुकेशन इन द मुस्लिम सोसाइटी। और एक गैर मुस्लिम अगर इसको पूछते किस तरीके से जवाब देना, मिसाल पर मैं कहा हैंडकरचीफ, इट इज़ मोर ऑफ अ सिम्बॉलिक ख़त्म। पहले बात नहीं कर रहे, फिर आप बेड नहीं शेयर कर रहे, फिर आप दरबा मतलब, उसके बाद फिर देयर इज रिकन्सिलिएशन बिटवीन वन पार्टी फ्रॉम द वुमेन साइड, one party from the man's side, they come and reconcile. So this is a procedure before talaq takes place. So daraba here means light beating, matlab symbolic, matlab this is the end of it. It is just a symbolic way of saying you are crossing the red line. आप समझे ना। इसके बाद क्या होगा कुरान की जो आयत है, तो वी आर गिविंग टाइम टू अ पर्सन दैट वी डोंट वांट टू पार्ट, दिस इज अ लास्ट वार्निंग, बट इन नो वे इज डोमेस्टिक वायलेंस परमिटेड एट ऑल। उसके पहले पार्ट हो जाना चाहिए। अगर इतना आपको लगता है भाई छीने तो पार्ट ना। हमारे सीनियर एंकर है और बड़े पढ़े लिखे इंसान है, वो सवाल करना था जी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने अपनी मसरूफियत में से कीमती वक्त निकाला। पाकिस्तान पिछले 20 साल से दहशतगर्दी के फितने का शिकार रहा है, और जो लोग ये दहशतगर्दी पाकिस्तान में कर रहे हैं, स्कूलों पे जाके बम धमाके करने, अस्पतालों के अंदर जाके या फिर मसाजिद के अंदर जाके धमाके करने, नमाजियों को शहीद करना, वो भी अपने आप को मुसलमान कहते हैं। और हमारी रियासत ने रिसेंटली उनके बारे में एक टर्म दी है फितनाउल खवारिज, कि ये खवारिज हैं, ये अपने आप को मुसलमान कहते हैं। तो इनके बारे में आप क्या कहेंगे? बेसिकली ये दहशतगर्दी जो है ये एक इंतहा पसंदी है जो कि इस्लाम की गलत इंटरप्रिटेशन करके वो जो है इस्लाम का गलत एक जो है वो पूरी दुनिया में इमेज भी उजागर कर रहे हैं। तो इन लोगों के बारे में आप क्या कहेंगे? इसके ऊपर एक लेक्चर दिया हूँ मैंने, एक है क्या टेररिज्म एंड जिहाद इन इस्लामिक पर्सपेक्टिव, मीन्स दहशतगर्दी और जिहाद एक इस्लामिक नज़रिया। मीन्स दे मे बी अ थिन लाइन ऑफ डिवीजन और दे मे बी अ लॉट ऑफ डिफरेंस बिटवीन टेररिज्म एंड, उसके ऊपर मैंने डिफ्रेंशिएट किया हूँ, किसे टेररिज्म कहते हैं, किसे जिहाद कहते हैं। हदीस में आता है साहबा जो लोग दीन के खिलाफ अपने आप को मुसलमान बोल के कर रहे थे उनको खवारिज है, वो सही है। तो जो दीन के एकदम खिलाफ जा रहा है, हदीस के खिलाफ जा रहा है, कुरान के खिलाफ जा रहा है, और बोलो मैं इस्लाम के नाम पे कर रहा हूँ, तो उनको खवारिज। तो इसीलिए कुरान की आयत है कौला इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, अपने आप को मुस्लिम कहो, वो गलत है तो उनको खवारिज करो, अपने को मुस्लिम को। मस्जिद अक्सा और उसी से रिलेटेड ही सवाल है, आजकल यहूद का फितने का जिक्र बहुत गर्म है। डॉक्टर साहब, एक तरफ कुरान की आयत है कि वलन तरदा अनकल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, कि अगर आप अपनी दीन जब तक नहीं बदलते तो ये आप से राज़ी नहीं हो जाते। दूसरी जगह उसी कुरान में ये कहा जाता है कि कुल या अहलल किताब तालू इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम, कि ए अहले किताब आओ हमारे और तुम्हारे दरमियान जो मुश्तरकात है उसकी बुनियाद पे एक दूसरे से ताउन करते हैं। तो ये एक जगह पे
یہود و نصارہ کے ساتھ رشتے کی بھی اجازت، یہ تعاون والی آیت بھی اپنی جگہ پہ موجود ہے، اور دوسری جگہ یہ کہ وہ آپ سے کسی صورت خوش نہیں ہو سکتے، اور آج کل ہم ان کی جو حرکتیں دیکھ رہے ہیں تو واقعی ان سے مسلمان کا خوش ہونا مشکل ہے۔ تو یہ کنفیوژن ہمارا دور کر دیجئے کہ یہ کس طریقے سے دونوں چیزوں کو ایک دوسرے سے جوڑا جا سکتا ہے۔ پہلے جو قرآن کی آیت آپ نے کوٹ کی سورہ بقرہ کی سورہ نمبر 2 آیت نمبر 120 کی آیت ہے جی، وَلَن تَرْضَىٰ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَىٰ حَتَّىٰ تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ، مطلب آپ وہ یہود نصارہ کتنے بھی آپ کریں گے ان کو، وہ جب تک خوش نہیں ہوں گے جب تک آپ یہود نصارہ نہ بن جائیں۔ آپ کچھ بھی کرو، ان کا لباس پہنو، ان کو ایکشن کرو، کچھ بھی کرو، لیکن وہ سیٹسفائی نہیں ہوں گے، مطمئن نہیں ہوں گے جب تک آپ یہود نصارہ نہ بنیں۔ یہ قرآن کی آیت ہے، اپنی جگہ پہ صحیح ہے۔ وہ دوسری آیت کی جو اپنے ذکر کی وہ کانٹرڈکشن نہیں ہے، اٹ از کانٹرا ڈسٹنکشن ناٹ کانٹرڈکشن۔ کانٹرڈکشن مطلب دو آیت میں ٹکراؤ، with two things not possible، اور کانٹرا ڈسٹنکشن مینس ٹو ڈفرنٹ کوالٹیز۔ فار ایگزامپل میں یہ آدمی آنیسٹ ہے اور چیٹ ہے تو یہ کانٹرڈکشن ہے، آنیسٹ آدمی چیٹ نہیں ہو سکتا ہے، لیکن وہ آدمی آنیسٹ ہے اینڈ چیریٹیبل ہے تو کانٹرڈکشن ہے، یہ کانٹرا ڈسٹنکشن ہو، آپ سمجھے نا، یہ دو لفظ میں ذرا فرق ہے۔ تو سیکنڈ آیت میں جو سیکنڈ آیت آپ نے کوٹ کی سورہ عمران کی سورہ نمبر 3 آیت نمبر 64 کی، کل یا اہل کتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا، یا اہل کتاب سے کہو یہود اور نصارہ سے، آؤ ہم اس بات کی طرف جو آپ اور ہم میں یکساں ہے۔ سب سے پہلی بات اللہ نعبد اللہ، اللہ نعبد الا اللہ۔ دو یہ آیت یہود اور نصارہ سے ایڈریسنگ دیم، بٹ جنرلی اٹس اے ماسٹر کی فار دعویٰ، آپ کوئی بھی غیر مسلمان سے کر سکتے ہیں۔ میں تو بولتا ہوں جو مسلمان میں فرقے ان سے بھی کر سکتے ہیں، اٹس اے جنرل ورس۔ اللہ تعالیٰ مخاطب ہو رہے اہل کتاب سے، یہود اور نصارہ سے، بٹ ایک کانٹیکس ہوتا ہے کہ کبھی اللہ صرف ایک کو ایڈریس کرتے ہیں، بٹ جنرلی اٹ کین بی ایکسٹینڈیڈ ٹو ادرس۔ تو یہ باقی سب سے ہم آؤ اس بات کی طرف جو آپ اور ہم میں یکساں ہے۔ تو قرآن کے جو ماسٹر کی آف دعویٰ ہے، ٹاک آن سملیرٹی ناٹ آن ڈفرینسز، یکسانیت پہ بات کرو، اختلاف پہ بات مت کرو۔ ہمارے مسلمان اکثر اختلاف پہ، دو جماعت ہے، 100 میں سے 95% کامن ہے، جو 5% اختلاف ہے اس کے اوپر ڈیبیٹ کریں گے، 95% تو کامن ہے نا، یہ پرابلم ہے، آپ سمجھے نا۔ تو اللہ کا کیا کہ کمانڈ ہے، جو پوائنٹ کامن ہے اس پہ بات کرو۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ یہ سارے لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ وہی لوگ ہیں جو روزانہ 200 سوال کرتے ہیں، ماشاءاللہ۔ تو انہوں نے آج ایک سوال پہ اکتفا کیا، اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے جتنے علم اور بصیرت سے نوازا ہے، تو اگر ہم ایک ہفتہ بھی آپ کے ساتھ بیٹھے رہیں تو ہمارے سوال ختم نہیں ہو سکتے، لیکن وقت مزید اجازت نہیں دیتا۔ ہم بہت مشکور ہیں، پہلے اس کے لیے کہ آپ پاکستان تشریف لے آئیں، اور پھر اس کے لیے کہ آپ نے ہمیں وقت دیا، ہماری رہنمائی کی۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کو اپنی حفاظت میں رکھے، اور میں اپنے ساتھی کولیگز کا بھی انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے انتہائی خوش اسلوبی کے ساتھ اس پروگرام کو میرے ساتھ چلایا، اور ان کے تعاون کے بغیر اس خوش اسلوبی سے چلانا ممکن نہیں تھا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر صاحب کے ایک بار پھر شکریہ، اور اس دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں بھی رہیں خوش رہیں۔ آج کے اس